جی آداب جناب۔ बस आज की न्यूज़ देख के बहुत अफ़सोस हुआ और समझ नहीं आ रही। अ, वो कहते हैं ना कि दिल में लोगों के लिए नफ़रत नहीं रखनी चाहिए, लेकिन इस तरह के जो अ, होते हैं इंसिडेंट्स, उसके बाद अपने आप को कंट्रोल करना मुश्किल होता है। और एक बेचारा शरीफ इंसान जो अपनी रोज़ी-रोटी कमा रहा था अपनी फैमिली के लिए, उसको किसके नाम पे मारा? मोहम्मद के नाम पे मारा। और मैं भी एक चैनल चलाता हूँ सच वाला साहब, आप तो ख़ैर बहुत बड़े इंसान हैं, हमें बहुत सीखने को मिलता है आपसे। और मैं पाकिस्तान से हूँ और मैं शक्ल दिखा के करता हूँ। आज से पहले मैं मोहम्मद से पहले जो है वो हज़रत लगा लिया करता था, और उसको थोड़ा-सा अ, डेकोरम रखने के लिए चैनल का। लेकिन आज मैंने ये इरादा किया है कि अब हज़रत लगाना ज़रूरी नहीं है। जिस तरह हम पाकिस्तान से आते हैं, हमने ये चीज़ें बहुत देखी और हमारा कभी भी ये ख़्याल नहीं होता था, क्योंकि हम इंडिया की मिसालें देते थे। अ, जब से मैंने एक्टिविज़्म शुरू की अपने नाम से, अपना चेहरा दिखाने के बाद से, तो मुझे ये तो पता था कि मैं कभी पाकिस्तान नहीं जा सकता या बाकी जो मुसलमान ममालिक हैं, वहाँ नहीं जा सकता, और जिसकी मुझे कोई परवाह नहीं थी। क्योंकि ये जो एक मूवमेंट है, जो एक्स मुस्लिम मूवमेंट जो है, और ये जो कट्टरपन के खिलाफ जो हम सब आवाज़ें उठा रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और मैंने इसके असरात देखे हैं, मैं 17 साल पाकिस्तान में रहा हूँ, मैंने देखे हैं। और मैं सोचता था कि अ, इंडिया जाऊँगा, लेकिन अब मुझे डर लगता है, क्योंकि वहाँ ये काम शुरू हो गया। ये नारा जो सर तन से जुदा है, ये 2011 में ये टीएलपी वालों ने पाकिस्तान में शुरू किया था, और उसके नाम पे इन्होंने इतने बंदे मारे। सलमान तासीर था जो गवर्नर ऑफ पाकिस्तान था, जिसने सिर्फ इतना कहा था, ये जो अंधा काला कानून है ब्लास्फेमी का, इसको खत्म करो। और उसको उसके अपने ही बॉडीगार्ड ने मार दिया और यही नारा लगाया, और उसको उन्होंने हीरो बना दिया। जैसे अभी आपने बात की थी कि ये लोग जो हैं ये गाजी बन जाते हैं, ये बिल्कुल सही बात है। ये पाकिस्तान की आप हिस्ट्री उठा के देख लें, और यही गंद हुआ है पाकिस्तान में। इसी तरह लोगों को वो ऊपर चढ़ा लेते हैं, और उसका कादरी नाम था और उसके जनाजे के ऊपर पता नहीं कोई 10 लाख बंदा आया था। ये कैसे हो सकता है कि एक रैशनल सोचने वाला, छोड़ दें रैशनल सोचने वाले की, एक इंसान जो एक इंसान की जान ले रहा है, उसको बजाय आप कातिल बोलो या घटिया बोलो या जो मर्जी बोलो, इवल बोलो, उसके 10 लाख बंदे जो हैं वो जनाजे के ऊपर पहुंच रहे हैं। तो मैं आपको ये भी शेयर कर दूं कि जब से ये नूपुर शर्मा वाला किस्सा हुआ है, तो मैं ट्विटर पे भी काफी एक्टिव हूँ, और मैंने कोई मेरे ख्याल 100 से ज्यादा ट्वीट्स जो हैं वो नूपुर शर्मा के हक में की हैं। और मेरे जो इंडियंस भाई बहन हैं वो मुझे ये कह रहे थे अभी पिछले हफ्ते कि ये पुराना हो गया है किस्सा, इसको छोड़ दो आप। और मैं ये उन्हें बताता रहा था, अगर मेरी कुछ आगे ट्वीट्स भी चेक करे तो मेरे आंसर्स यही थे, ये अभी खत्म नहीं हुआ। क्या उसके सर से उन्होंने जो बाउंटी थी वो हटाई है? क्या नूरपुर शर्मा खुल के चल सकती है? और उसकी सपोर्ट में तो उसके मुताबिक तो फिर मैं भी वाजिबुल कत्ल हूँ। हम सारे जो उसकी सपोर्ट में ट्वीट करते हैं या उसके हक में बात करते हैं, मुझे नहीं समझ आ रही। लेकिन मैं बड़ा रैशनली सोचता था इससे पहले, लेकिन अब मुझे समझ आती है जब लोग कुरान जलाते हैं या वो एक दिन मनाते हैं जब वो मोहम्मद के कार्टून्स बनाते हैं। आज से पहले मुझे नहीं समझ आती थी, मतलब मैं उनको बुरा नहीं कहता था, लेकिन मैं कहता था कि ये पुअर टेस्ट है, मेरा नहीं ख्याल मैं ये करूंगा। लेकिन अब मुझे समझ आती है। और जज्बात में बंदा जो है वो गलत काम भी करता है, लेकिन बहुत अफसोस है। और मुझे समझ नहीं आ रहा कि ये लोग जो है ये कट्टरता जो है ये किस तरह रुकेगा। और अगर आपने उनकी शक्लें देखी, वो जो उन्होंने वीडियो कत्ल करने के बाद बनाई है, जो वो स्माइल कर रहे हैं, वो स्माइल क्यों कर रहे हैं? कि उनको आगे 72 हूरों का वादा दिया गया है, जो कि झूठ है, लेकिन इस तरह की ब्रेन वॉशिंग होती है। और ये दो बंदे नहीं है, इनके मौलवी के पीछे भी जाना चाहिए, जिस मस्जिद में जाते हैं उधर भी जाना चाहिए। इनके साथ बेशुमार लोग हैं जिन्होंने इनको उकसाया या इनकी मदद की, और इसकी आगे भी मदद करेंगे। लेकिन बहुत अफसोस है। और मैं आपकी स्ट्रीम जो है वो सुनता रहता हूँ, लेकिन आज मेरे पास टाइम था, क्योंकि मोस्टली आपकी स्ट्रीम ऐसे वक्त होती है जब मैं काम कर रहा होता हूँ, तो मैं सुनता तो हूँ लेकिन आ नहीं सकता। तो बस अ, ये मैंने कहना था आपको।
جی عثمان ایوب صاحب، آپ کو سلیوٹ ہے میرا، آپ کو سلام ہے میرے بھائی. آپ نے اتنی بڑی سچائی اتنی دلیری کے ساتھ برملا طور پر کہہ ڈالی. میں آپ کو سلام کرتا ہوں، میں بہت آپ کو بڑی سلام بات، کرتا ہوں. بہت بڑی اور بات کہتی. عبدالحمید بھائی جو ہیں وہ بڑے مجھے انکریجنگ کامنٹس بھی کرتے ہیں میری پوسٹ کے اوپر، یہ میرا چینل بھی سبسکرائب کرتے ہیں، اور مجھے بہت سپورٹ ہے اپنے بھائیوں کی. اور آپ کو پتا ہے میرا تو کوئی ریلیجن ہے نہیں، اور میں جس گھر میں پاکستان میں پیدا ہوا تھا ہمیں کبھی نفرت نہیں سکھائے گی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمیں کبھی جو قرآن کے اوپر تعلیمات کے اوپر عمل کرنے کا زور نہیں دیا گیا تھا. لیکن میں یہ سوچ سکتا ہوں، اور مجھے جو فیوچر ہے وہ خطرے میں آ رہا ہے، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی جیسے مودی صاحب نے نور پور شرما کو جو جاب سے ہٹا دیا، یہ غلط میسج کیا ہے. چلیں ٹھیک ہے، آپ نے اپنی پالیٹکس بہت غلط، چمکانی، اس سے ہمتیں بڑھ گئی ان کی، ان کو ایسے ہمتیں لگا بڑھ کہ گئی. اب ہاں. بالکل ان کو اب یہ لگ رہا ہے کہ وہ جو شور ڈالتے ہیں، جو رونا روتے ہیں، جو جھوٹ کا رونا، اسلاموفوبیا کا ورڈ جھوٹا ورڈ ہے. مدینہ کی ریاست جو پاکستان میں ورڈ کہتے ہیں وہ گندا ہے، اور یہ سیکھنا چاہیے انہیں پاکستان سے، افغانستان سے. کیا انڈیا کو افغانستان اور پاکستان بنانا ہے؟ میں پاکستان میں رہتا تھا، چھوڑ دیا میں نے. میرے ماں باپ مجھے کہتے تھے کہ جس طرح کے میں سوال پوچھتا تھا ایون چھوٹی عمر میں، کوئی مجھے مار دے گا. اور میں ایک انفلوئنشل فیملی سے بلونگ کرتا ہوں پاکستان کی، اور پھر بھی یہ خطرہ تھا. تو میں تو امریکہ میں سیٹل ہوں، اور جب میں نے یہ حال دیکھا ہے کہ نفرتیں اتنی بڑھ رہی ہیں، میرے نزدیک تو کوئی ہندو نہیں ہے، کوئی عیسائی نہیں ہے، میں تو کسی کو خلاف کوئی میں ہیٹ کی بات نہیں کرتا، میں تو پیار کی بات کرتا ہوں. لیکن اس طرح کے لوگوں سے مجھے واقعی کہنا پڑ رہا ہے. اور میں بھی موسٹلی میں لاجیکل ہوتا ہوں، لیکن اگر کوئی قرآن برن ڈے ہوگا آج سے پہلے میں اس میں پارٹیسپیٹ نہ کرتا. لیکن اب مجھے سمجھ آتی ہے کہ جو سینٹیمنٹس ہیں، جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، اب بلاشمی کیا کم ہوگی؟ نہیں، میں بلاشمی زیادہ کروں گا، میں کھل کے زیادہ بات کروں گا. مے بی میرے پاس فل ٹائم جاب ہے، مجھے زیادہ ٹائم نہیں ملتا ویڈیوز بنانے کا، لیکن اب میں نے یہ کنہیا لال جو صاحب تھے جن کی ڈیتھ کے بعد سے میں نے یہ کہا ہے کہ میں اسے اور زور و شور سے کروں گا. اور آپ لوگوں کی سپورٹ کا بہت شکریہ. آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، آپ انسپریشن ہیں، اور ہم کو بہت سیکھنے کو ملتا ہے. عثمان اچھا ایوب صاحب، یہ امیش عثمان پول، ایوب صاحب، آپ اپنے چینل کا جو ہے لنک یہاں ڈالیے. میں اپنے تمام جو ہے درشکوں سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ عثمان ایوب بھائی کے چینل کو سبسکرائب کریں، ان کی ویڈیوز کو لائک کریں. دیکھیں اصل میں یہی وہ کمیونٹی ہے، یہی وہ امید کی کرن ہے جو اس اندھیرے کو روشنی فراہم کر سکتی ہے، جسے ہم ایکس مسلم کہتے ہیں. کیونکہ ایکس مسلم وہ یعنی یوں سمجھیے کہ اس اسلام کے لیے جو اینٹی وائرس ہے، کیونکہ اسلام ایک وائرس ہے، ڈینجرس، دا موسٹ ہارمفل وائرس دنیا کے لیے. اس کے لیے اینٹی وائرس کون ہے؟ ایکس مسلم. کیونکہ ایکس مسلم اسلام کے گھر کے وہ بھیدی ہیں جو اس کے اندر کی بات جانتے ہیں، جو دنیا نہیں جانتی ایکس مسلم جانتے ہیں، کیونکہ ہم اس کے اندر رہ چکے ہیں، ہم نے اپنی اس کے اندر کی زندگیاں گزاری.